अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द अरीबा शो। आज हमारे साथ डॉक्टर सईदुज़्ज़मान हैं। उन्होंने हमें ज्वाइन किया है इस शो पे। ही इज़ एज द नेम इम्प्लाइज डॉक्टर सईदुज़्ज़मान। ही इज़ अ पीएचडी स्कॉलर। ये राइटर है इंटरनेशनली पब्लिश्ड बुक that is changing patterns of warfare between India and Pakistan, navigating the impacts of emerging technologies, जो कि रॉटलेज पब्लिश बुक है, एक मल्टीनेशनल पब्लिशर में ये बुक पब्लिश हुई है. Besides this, he is a head of department of IR in Namal. He is an amazing and incredible poet, an amazing writer, and above all, he is an advocate of human rights and peace and gender equality. Thank you, Dr. Saiduzaman, for taking time to be with us today. बहुत शुक्रिया मधु करने के लिए और इतने खूबसूरत अल्फाज, इतने काइंड अल्फाज, यकीनन ये आपकी शख्सियत की अक्कासी करते हैं। तो अरीबा साहिबा, मैं आपका मशकूर हूँ इतने अच्छे अल्फाज के लिए। बंदा नाचीज़ कुछ भी नहीं है, हम एक काम से इंसान हैं, काम से स्टूडेंट थे, हैं और वही रहना चाहते हैं। जी थैंक यू सर, यू आर अमेजिंग। हम अपने एजेंडा बता देते हैं अपने ऑडियंस को। हम इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज एज सर की एक्सपर्टीज भी इन्हीं सब्जेक्ट्स में है, उस पर हम डिस्कशन करेंगे आज। सो बिफोर फर्दर डू, लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन। सर प्लीज आप इन इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज की जो ट्रेजेक्ट्री है उसको थोड़ा आप ट्रेस डाउन करके हमें बता दें, और हाउ हैज इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज लाइक ड्रोन्स, एआई एंड साइबर वॉरफेयर चेंज द नेचर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ वॉरफेयर इन दिस टाइम, एंड हम क्या इसको कोई फुल स्टॉप फोर्सी कर सकते हैं कि कोई फुल स्टॉप आएगा, या ये ऑन गोइंग लाइक चलती जाएंगी विदाउट विदाउट एनी पॉज, यू नो? देखिए अरीबा साहिबा, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए, वो है चेंज इज कांस्टेंट। आपने जो अपने सवाल के आखिर में बोला ना कि क्या कोई पॉज आएगा, क्या ये सिलसिला थमेगा जो चला आ रहा है, तो यकीनन जनाब ये नहीं थमेगा। चेंज इज कांस्टेंट। सिंस साइंटिफिक रेवोल्यूशन एंड इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हम क्या देखते हैं, यही टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट ही तो देख रहे हैं। इस टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट ने इंसानी जिंदगी के हर सेक्टर को इम्पैक्ट किया, और हम देखते हैं कि ये जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, फिर उसके बाद जो ग्लोबलाइजेशन आई, तो दुनिया तो एक अलग ही रोड पे जिसे कहते हैं कि दौड़ने लगी। और हम समझते हैं कि जैसे मैंने पहले कहा, यकीनन हर सेक्टर को इसने टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट ने इन्फ्लुएंस किया। तो वॉरफेयर या मिलिट्री डोमेन एक्सेप्शन नहीं है, बल्कि आप ये देखिए कि ये टेक्नोलॉजी थी जिसने वर्ल्ड वॉर 2 को इख्तिताम पजीर किया। आई मीन टू से न्यूक्लियर वेपन का डेवलप होना और फिर उसका इस्तेमाल होना वर्ल्ड वॉर 2 का के खात्मे का बायस बना। और उसके बाद अगर आप कोल्ड वॉर को देखें तो इतनी टेक्नोलॉजी होने के बावजूद, इतनी वेपनरी होने के बावजूद, ICBM, SLBM, एयरक्राफ्ट कैरियर्स, स्पेस बेस्ड टेक्नोलॉजीज, दोनों तरफ से, आई मीन टू से, चाहे वो यूएस ब्लॉक था चाहे वो सोवियत ब्लॉक था, कोई जुर्रत नहीं कर पाया डायरेक्ट मिलिट्री कन्फ्रंटेशन के लिए। और उस कोल्ड वॉर के खात्मे के बाद अब हम दाखिल हुए चाहते हैं जनाब एक नए दौर में। कोल्ड वॉर के बाद दुनिया बाइपोलैरिटी से यूनिपोलैरिटी की तरफ गई, और यकीनन अब भी अगर हम देखें तो कीपिंग इन व्यू दी मिलिट्री कैपेबिलिटीज, इकोनॉमिक कैपेबिलिटीज, पॉलिटिकल कैपेबिलिटीज, कल्चरल इन्फ्लुएंस, तो हम समझते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इज द सुपर पावर। और यही अभी तक जितनी भी रियासतें हैं, तो हम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को ही वो एक ताकत समझते हैं टेक्निकली, टेक्नोलॉजिकली, जो कि पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस करता है। और टेक्नोलॉजी में भी, यकीनन टेक्नोलॉजी की दौड़ में भी वो आगे है। चाइना यकीनन राइज कर रहा है और यूएस के पीछे पीछे, बट गैप काफी ज्यादा है। हाँ, शायद मुस्तकबिल में ये गैप कम हो जाए, बट फॉर नाउ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इज लीडिंग। एंड एट द सेम टाइम अब हम आते हैं जनाब ये जो करंट दौर है, I mean to say इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, आप देखें 1.0, 2.0, 3.0 and now 4.0, न्यूक्लियर एज 1.0, 2.0, 3.0 and now आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जनाब उसका एरा शुरू हुआ जाता है। और अरीबा साहिबा, मुझे ये कहने दीजिए कि इंसानी तारीख को मैं समझता हूँ कि हमें दो हिस्सों में तकसीम करना चाहिए टेक्नोलॉजीज को समझने के लिए। एक वो जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से पहले का दौर है, आई मीन टू से प्री आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एरा, and now in the age in which we are living, that is post artificial intelligence era. ये तो शुरुआत हैं, आगे आगे देखिए होता है क्या। इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने दुनिया को बदल के रख देना है, और यकीनन वो तमाम चीजें जो हम शायद फिक्शन में देखते हैं, हम लिटरेचर में पढ़ते हैं या ख्वाबो ख्याल में सोचते हैं, वो आगे हम
اپنی آنکھوں سے اس کو وٹنس کر رہے ہوں گے. یہ کوئی خواب نہیں ہے. آپ دیکھیے کہ آج سے 50-60 سال پہلے تک کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس طرح ویڈیو پہ کوئی آمنے سامنے بیٹھ کے بات کر رہا ہوگا. آمنے سامنے سے مراد یہ کہ ہمارے بیچ کلومیٹرز میلوں کا فاصلہ ہے, بٹ ہم ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں. تو دس از ٹیکنالوجی. ناؤ یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے اور یہ جو اے آئی بیسڈ ٹیکنالوجیز ہیں, اس نے دنیا کو بدل کے رکھ دینا ہے. اب اس میں یہ جو آپ نے جن ٹیکنالوجیز کا ذکر کیا, لیتھل آٹونومس ویپنز, ڈرونز, ہائپرسونک میزائلز, سائبر بیسڈ ٹیکنالوجیز, اسپیس بیسڈ ٹیکنالوجیز, دنیا کی تمام بڑی طاقتیں دوڑ میں لگی ہوئی ہیں یہ ٹیکنالوجی ایکوائرز کرنے کے لیے. اور اگر ہم انڈیا اور پاکستان کو دیکھیں تو وہ بھی ایکسیپشن نہیں ہے, وہ بھی اس دوڑ میں چلے جا رہے ہیں. ظاہری بات ہے, ایک ویشیس سائیکل ہے گریٹ پاورز کے بیچ میں اور باقی کنٹریز کے بیچ میں. ہم ایک دوسرے کو دیکھا دیکھی ایک ریس میں, ایک کمپٹیشن میں جڑے ہوئے ہیں. پاکستان انڈیا کو دیکھتا ہے, انڈیا چائنا کو, چائنا یونائٹڈ اسٹیٹس امریکہ کو, یونائٹڈ اسٹیٹس امریکہ رشیا کو. سو ایک ویشیس سائیکل ہے. سو یہ جو ٹیکنالوجیز ہیں ابھی تو ابتدا ہے. پرٹیکولرلی اے آئی بیسڈ ٹیکنالوجیز کی میں بات کر رہا ہوں. اس میں باز نہیں آنے لگا, یہ سلسلہ رکنے نہیں لگا, یہ آگے کی طرف بڑھے گا. اس کے ایڈوانٹیجز بھی ہیں اے آئی کے, اس کے ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. تو دنیا کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک رجیم بنانی چاہیے, انسٹیٹیوشنز بنانے چاہیے, میکنزمز بنانے چاہیے, چاہے وہ بائی لیٹرل ہوں, چاہے وہ ٹرائی لیٹرل ہوں, چاہے وہ ملٹی لیٹرل ہوں. اس میں اسٹیٹ ایکٹرز, نان اسٹیٹ ایکٹرز, سب کو مل کے ان ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کے تھریٹ کو میٹیگیٹ کرنا ہے, کیونکہ ان دی اینڈ انسان ہیں جو کہ امپورٹنٹ ہیں. یہ ٹیکنالوجیز اور یہ باقی جتنی بھی ڈائمینشنز ہیں یہ کہیں پیچھے رہ جاتی ہیں. اصل جو مقصد ہے, اصل مقصد کیا ہے؟ ان انسانوں کی زندگی میں بہتری لانا, ان انسانوں کو سیفٹی فراہم کرنا, ان کو لبرٹی فراہم کرنا, ایکویلٹی کے ساتھ جانا, کوئی ڈسکریمنیشن نہیں, بی دیٹ کاسٹ, کریڈ, ریلیجن, جینڈر, اسٹریٹا. سو ٹیکنالوجیز کے ثمرات ہم نے حاصل کرنے ہیں اور ان کے مضر اثرات سے ہم نے بچنے کی کوشش کرنی ہے. اور تمام ریاستوں نے, تمام اسٹیک ہولڈرز نے, اسٹیٹ ایکٹرز, نان اسٹیٹ ایکٹرز, سول سوسائٹی, ہم سب نے ملنا ہے, بیٹھنا ہے, جڑنا ہے اور سمجھنا ہے کہ ان کے خطرات سے کیسے نبض آزما ہویا جائے. جی بالکل صحیح سر. جس طرح آپ نے پوسٹ اے آئی ایرا کی بات کی, یہ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کے ہم اس ایرا میں اسٹیپ ان کر چکے ہیں اور ہم پوسٹ اے آئی ٹائم میں جی رہے ہیں اس وقت. تو اس کے مطابق تو ہماری جو ٹریڈیشنل وارفیئر ٹیکنالوجیز ہیں وہ آبسولیٹ ہو چکی ہے. ڈو یو تھنک دا سیم؟ دیکھیے اریبہ صاحبہ, وی نیڈ ٹو بی کریٹیکل وائل ڈائسیکٹنگ دی فیکٹ. یہ جو ٹریڈیشنل کیپیبلٹیز ہیں وہ اپنی جگہ موجود رہیں گی. یقیناً جدیدیت کو اگر دیکھیں, ماڈرنائزیشن کو دیکھیں, ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کو دیکھیں تو اے آئی لیڈ ٹیکنالوجیز نے تو پونچال قائم کر دیا, کوئی شک نہیں. لیکن ٹریڈیشنل ملٹری کیپیبلٹیز اپنی جگہ پہ وقت رکھیں گی. مجھے کہنے نہیں, آبسولیٹ نہیں ہونے لگی, بلکہ ان کو شاید بڑھاوا ملنے لگے. ہاں اس میں سے کچھ شاید ویسی کرامت نہ رہیں, لیکن باقیوں کو بڑھاوا ملے گا. لیٹ می گیو یو دی ایگزامپل. اب ڈرون کیا ہے؟ ڈرون ایک کوئی نیوکلیر ٹیکنالوجی نہیں ہے, یہ ایک عام سی مشین ہے. لیکن جب اس کے ساتھ آپ اے آئی کو کنیکٹ کر دیں گے تو یہی ڈرون لیتھل آٹونومس ویپن بن جائے گا. اگر آپ میزائل کو دیکھیں, کوئی بھی کروز میزائل دیکھیں, بیلسٹک میزائل دیکھیں, سو وہ ان کی جو سپیڈ دیکھیں, اینی تھنگ وچ کین فلائی, اینی میزائل وچ فلائی ایٹ اسپیڈ بلو میک 5 یا 5 میک, تو وہ کیا ہے؟ وہ کروز اور بیلسٹک میزائل ہے. اینی تھنگ وچ fly or any missile which fly at speed of 5 Mach, so وہ کیا ہے؟ وہ ہائپرسونک میزائل ہے. Now یہ چاہے وہ کروز میزائل ہو, چاہے بیلسٹک میزائل ہو یا ہائپرسونک میزائل ہو, جب وہ اے آئی کے ساتھ لنک ہو جائے گا تو یہی کنونشنل کیپیبلٹی کتنی لیتھل ہو جائے گی. اب سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ یہ جو ٹریڈیشنل ملٹری کیپیبلٹیز ہیں, ان کے ساتھ جب اے آئی جڑ جائے گی تو آپ دیکھیے ایک طرف نیوکلیر ویپن, دوسری طرف یہ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز, آئی مین اے آئی لیڈ ٹیکنالوجیز. خطرات تو بڑھ گئے, خطرات تو مزید بڑھ گئے. سو ہمیں انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا کسی بھی ویپن کو, بی دیٹ وہ جو ٹریڈیشنل ملٹری کیپیبلٹیز ہیں یا کنونشنل کیپیبلٹیز ہیں یا نیوکلیر. یہ اے آئی نے ڈیفینیشنز چینج کر کے رکھ دی ہیں.
وارفیئر کی. آپ انڈیا پاکستان کے کانفلکٹ کو دیکھیں, آپ اسرائیل ایران کے کانفلکٹ کو دیکھیں, آپ اسرائیل حماس کے کانفلکٹ کو دیکھیں, آپ رشیا اور یوکرین کے کانفلکٹ کو دیکھیں. یہی کنونشنل کیپیبلٹیز کار فرما ہیں اس جنگ میں یوز ہو رہی ہیں, اور ساتھ میں اے آئی لیڈ ٹیکنالوجیز بھی یوز ہو رہی ہیں, جس سے کانفلکٹ مزید کمپلیکس ہو گیا ہے. سو ان کمپلیکسٹیز کو, ان انٹریکیسیز کو مد نظر رکھتے ہوئے عالمی طاقتوں کو, انٹرنیشنل کمیونٹی کو, تمام انسانوں کو, سول سوسائٹی کو, اسٹیٹ ایکٹرز کو, نان اسٹیٹ ایکٹرز کو جڑنا ہوگا اور ان خطرات کا سامنا کرنا ہوگا اور ان ایک میکنزم ڈیوائز کرنا ہوگا ان آرڈر ٹو ٹیکل دی تھریٹس آف فیوچر ٹائمس. سر آپ کے آرگومنٹ سے ایسا لگ رہا ہے کہ جو اے آئی ہے یہ اٹ سیلف ایک ویپن نہیں ہے, بلکہ کیٹلسٹ کا رول پلے کرے گی. ٹریڈیشنل جو ویپنس موجود ہیں یا جو ویپنس ہم جن میں ایڈوانسمنٹ دیکھ رہے ہیں, تو ان کی ایڈوانسمنٹ میں جو کیٹلسٹ کا رول ہے, کیا یہ اے آئی پلے کرے گی, یا یہ اے آئی اٹ سیلف کوئی ویپنری کی جنریشن کی طرف بھی لے کے جا سکتی ہے؟ اریبہ صاحبہ, بہت ہی زبردست سوال, اور اس کا جواب میں یہاں سے شروع کروں گا کہ فرسٹ وی نیڈ ٹو لک انٹو اٹ دیٹ واٹ از اے آئی. اے آئی از بیسکلی سیمولیشن آف ہیومن مائنڈ. جب کوئی مشین انسانی دماغ کی طرح سوچے گی تو ہم بولیں گے کہ یہ اے آئی ہے. سو آرٹیفیشل انٹیلیجنس یہ کیا کر رہی ہے جناب, یہ آگے کی طرف بڑھ رہی ہے. آپ کیسے بڑھ رہی ہے؟ ود ریسپیکٹ ٹو اٹس اسٹیجز. آئی مین ٹو سے ڈفرنٹ اسکالرز اور ڈفرنٹ ریسرچرز سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کچھ کہتے ہیں کہ 7 اسٹیجز ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ 5 اسٹیجز ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ 3 اسٹیجز آف اے آئی ہے. فار دی کنوینئنس آف آڈینس I want to go with 3 stages of AI. جو پہلی سٹیج ہے اے آئی کی, اس کو نیرو اے آئی بھی کہتے ہیں, ویک اے آئی کہتے ہیں. پھر اس کے بعد اسٹیبل اے آئی ہے, پھر اس کے بعد سپر اے آئی ہے. اب ویک اے آئی میں کیا ہے جناب, اس کے اندر ہیومن انپٹ کم ہے, مطلب مشین ہے, اے آئی میکنزم ہے, لیکن ہیومن انپٹ زیادہ ہے. اس کے بعد نیکسٹ سٹیج ہے اسٹیبل اے آئی. کم و بیش ہم اسٹیبل اے آئی سٹیج میں ہیں, جس میں ہیومن انپٹ بھی موجود ہے اور ساتھ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی وجہ سے وہ مشینز کسی حد تک آٹونومس ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ویک اے آئی سٹیج ہے اس میں ہیومن انپٹ کم تھی, ہیومن انپٹ زیادہ تھی, اور جو اسٹیبل اے آئی ہے اس میں ہیومن انپٹ کم ہو گئی اور مشین کو آٹونومی زیادہ مل گئی. اب جو تیسری سٹیج ہے دیٹ از سپر اے آئی سٹیج. That stage is when machine will be collecting the data, analyzing the data, and they will be making the decision. If I give you the example of warfare, so they will be deciding, the machines, AI-led machines will be deciding when to kill, where to kill, how to kill, what is the modus operandi. So machines will be deciding. اور یہ کوئی خواب نہیں ہے, یہ ہوگا, یہ ہونے جا رہا ہے. Now, آپ نے کہا کہ کیا اے آئی خود میں کچھ ویپن ہے یا وہ کسی مشین کے ساتھ لیس ہو کے اس کو خطرناک کرے گا؟ تو یقیناً آلریڈی ویپنز موجود ہوں گے. ویپنز کو جب آپ لنک کریں گے اے آئی کے ساتھ تو پروسیسنگ تیز ہوگی, انفارمیشن کی ڈیسیژن میکنگ آسان ہوگی. سو دیٹ ول بیسکلی complicate the security metrics or whatever the situation is. So AI کیا کر رہا ہے جناب, AI ان ٹیکنالوجیز کو مزید لیتھل کر رہا ہے. Sir, going to the second question, جس طرح کی ہمیں جیو پولیٹیکل شفٹس اینڈ چینجنگس دکھ رہی ہیں فرام دی ویسٹ ٹو دا ایسٹ, ہمیں دکھ رہا ہے رشیا اینڈ اسپیشلی دا چائنا نے جس طرح مئی کرائسس میں رول پلے کیا, اینڈ دین ناؤ جس طرح کی وہ ویپنری اور مشینریز اور اپنے ایڈوانسمنٹس دنیا کو ڈسپلے کر رہا ہے, اس کی ڈیمونسٹریشن کر رہا ہے. تو اس کے مطابق جو ملٹری بیلنس ہے, جو بیلنس آف پاور ہے, وہ کافی آلٹر ہو رہا ہے, وہ کافی ڈائنامیکلی چینج ہو رہا ہے. تو کیا ہمیں اپ کمنگ ٹیک ڈریون وار دکھ رہی ہے بٹوین دا سپر پاورز, بٹوین دا بگ اینڈ میجر پاورز؟ What do you see? اریبہ صاحبہ دیکھیے, اصولی طور پہ یقیناً ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ کا سفر جاری ہے. چینج از کانسٹنٹ. یو ایس ہو, چائنا ہو یا باقی طاقتیں ہوں, وہ اپنی اپنی جگہ پہ ریسورس کو, اپنی انرجیز کو, اپنے ٹائم کو انویسٹ کر رہی ہیں ٹو ایکسیل, آگے کی طرف بڑھنے کے لیے. اب اگر ہم کریٹیکلی جائزہ لیں تو اٹ از یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ وچ از لیڈنگ. I mean to say یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی اگر آپ ملٹری کیپیبلٹیز دیکھیں تو سینکڑوں کی تعداد میں ان کے ملٹری بیسز ہیں اکراس دی ورلڈ. اگر آپ ان کو ایئر کرافٹ کیریئرز دیکھیں, ان کی پاور پروجیکشن دیکھیں, سو آپ کو معلوم پڑتا ہے کہ یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ از سم تھنگ
to be recognized. बल्कि दुनिया को अगर आप देखें तो एजेंडा सेटिंग को देखें, इसराइल ईरान कॉन्फ्लिक्ट हो, इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट हो, इसराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट हो, या रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट हो, अब भी दुनिया किसकी तरफ देखती है? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तरफ. सो यकीनन चाइना राइज कर रहा है, यकीनन चाइना इन्वेस्ट कर रहा है और मैसिवली इन्वेस्ट कर रहा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, और बड़ी तरक्की की है रिसेंटली चाइना ने. लेकिन जब आप कंपैरिजन करते हैं, क्रिटिकल कंपैरिजन करते हैं, कीपिंग इन व्यू द टेंजिबल आउटकम्स या कैपेबिलिटीज, तो वी कम टू अंडरस्टैंडिंग कि अभी भी गैप बहुत ज्यादा है. तो मुझे नहीं लगता कि बैलेंस ऑफ पावर का जो फिनोमिनन है, बल्कि मुझे तो लगता है कि बैलेंस ऑफ पावर हमें कहना ही नहीं चाहिए. आई मीन टू से व्हेन यू लुक इनटू द फैक्ट्स, चाहे वो एयरक्राफ्ट्स हो, चाहे वो नेवी हो, चाहे वो एयर पावर हो, चाहे वो आर्मी, यू जस्ट लुक इनटू द स्टैटिस्टिक्स, तो आपको मालूम पड़ेगा कि देयर इज अ ह्यूज गैप. देयर इज अ ह्यूज गैप. हाँ, हम ये कह सकते हैं कि चाइना ने पिछले कई सालों में अपने डिफेंस बजट को मैनीफोल्ड, मतलब उन्होंने कई गुना ज्यादा इजाफा किया है, लेकिन अब भी गैप बहुत ज्यादा है. सो ये जो एक डिबेट चल रही है मल्टीपोलैरिटी की, यकीनन द वर्ल्ड इज हेडिंग टुवर्ड्स दैट मल्टीपोलैरिटी. लेकिन याद रखिएगा, मल्टीपोलैरिटी अगर अचीव हो भी जाती है, तब भी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, कीपिंग इन व्यू इट्स पावर प्रोजेक्शन कैपेबिलिटीज, कीपिंग इन व्यू इट्स मिलिट्री कैपेबिलिटीज, कीपिंग इन व्यू इट्स पॉलिटिकल कैपेबिलिटीज, आई मीन टू से ये जो रूल्स बेस्ड ऑर्डर आपको नजर आता है, ये जो आपको IMF, वर्ल्ड बैंक, WTO नजर आता है, ये जो आपको कैपिटलिस्टिक स्ट्रक्चर नजर आता है, इसके पीछे कौन है? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. सो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका विल बी ए पावर टू रेकन विद इवन आफ्टर फ्यू डेकेड्स टाइम. यकीनन दुनिया में मुख्तलिफ पावर सेंटर इमर्ज कर रहे हैं, बट यूनाइटेड स्टेट्स की सिग्निफिकेंस अपनी जगह पे मौजूद रहेगी अगली कई दिहाइयों तक, और मे भी शायद सेंचुरीज तक. जी. ऑलराइट सर, कमिंग टू द लास्ट क्वेश्चन, आप क्या कहना चाहेंगे इन टेक कंपनीज और जो मिलिट्री कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, वो क्या रोल प्ले कर रहे हैं इस मॉडर्न वॉरफेयर टेक्नोलॉजी में? जिस तरह हम AI की बात कर रहे हैं, ये बाकी लीथल ऑटोनमस वेपन्स जिस तरह आ रहे हैं मार्केट में, तो डोंट यू थिंक कि ये प्लेयर्स लाइक टेक कंपनीज एंड मिलिट्री कॉन्ट्रैक्टर्स, ये इटसेल्फ एक नॉन स्टेट एक्टर के तौर पे उभरे हैं, एंड मे बी दे कुड लीड मल्टीपल कॉन्फ्लिक्ट्स दैट आर कमिंग अहेड? देखिए अरीबा साहबा, एक जो स्टेट एक्टर्स, नॉन स्टेट एक्टर्स, ये एक खासा है इस रूल्स बेस्ड ऑर्डर. बहुत सी ऐसी टेक कंपनीज हैं जिन्होंने वेपन्स डेवलप किए. आई मीन टू से बहुत सी ऐसी कंपनीज हैं जो कि एयरक्राफ्ट डेवलप करती हैं, प्रोड्यूस करती हैं, और इसके अलावा बाकी के वेपन प्रोड्यूस करती हैं. तो वो जो एक प्राइवेट सेक्टर है और वो जो कंपनीज हैं, यकीनन उन्होंने अपना रोल प्ले किया है माजी में. नाउ अभी अगर कंटेम्प्रेरी टाइम्स में देखें तो ये जो टेक कंपनीज हैं, ये इन्वेस्ट कर रही होंगी, ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रही होंगी, और ये इन इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज में अपना जो चंक है, अपनी जो स्पेस है, वो हासिल करना चाह रही होंगी फॉर देयर प्रॉफिट्स. एंड फॉर श्योर ये जो टेक कंपनीज हैं, माजी में भी बहुत पावरफुल टेक कंपनीज रही हैं, और अब भी काफी पावरफुल टेक कंपनीज हैं. नाउ AI को कंट्रोल करने वाली, अगर आप इसकी एग्जांपल अगर मैं आपको दूं, आप सिलिकॉन वैली को देखें, उसके अलावा आप चाइनीज, अगर आप पावर हब्स को देखें, टेक्नोलॉजिकली पावर हब्स की मैं बात करूं, तो वो इमर्ज कर रहे हैं. तो मुख्तलिफ नॉन स्टेट एक्टर्स ऐसी रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रहे हैं जिससे फ्यूचर की जो कैपेबिलिटीज हैं, जो उनकी प्रोडक्शन होगी, उसमें वो एक अहम रोल प्ले कर रहे होंगे. सो along with state actors, these non-state actors will have an influential role in determining the political patterns of the world, be that at bilateral level, be that at trilateral level, be that at multilateral level, be that at international level. So इन टेक कंपनीज की सिग्निफिकेंस बढ़नी जा रही है, और इनको कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि रूल्स बेस्ड ऑर्डर को देखें, ग्लोबलाइजेशन को देखें, प्राइवेटाइजेशन को देखें, तो इनका एक रोल रहा है और इनका ये रोल आगे भी रहेगा, भले दुनिया मल्टीपोलैरिटी तक पहुंच जाए. सर, इसी से मैं एक क्वेश्चन ड्राइव करना चाह रही हूँ कि जिस तरह ये नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, और आपने जिक्र किया कि अपने प्रॉफिट के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, मींस कि ये मल्टीलैटरल लेवल पे, बायलैटरल, हर तरह के लेवल पे जा सकते हैं, तो हमें कोई एंगल इसमें ऐसा दिखता है कि जिस तरह बाकी नॉन स्टेट मींस कि नॉन स्टेट एक्टर्स में भी हमें व्हाइट एंड ब्लैक नॉन स्टेट एक्टर्स दिखते हैं, तो ये अगर मिड में ग्रे नॉन स्टेट एक्टर्स का रोल प्ले कर रहे हैं, तो क्या ये कभी हैंड्स ज्वाइन कर सकते हैं विद द ब्लैक नॉन स्टेट एक्टर्स इन द सर्च ऑफ द सेम प्रॉफिट?
देखिए अरीबा, एक चीज समझने की जरूरत है, चाहे स्टेट एक्टर्स हैं या नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, हर किसी के कोई ऑब्जेक्टिव होते हैं, मखसूस ऑब्जेक्टिव होते हैं और उनको वो अचीव कर रहे होते हैं। अब ये जो कंपनीज हैं, जाहिर बात है उन्हें प्रॉफिट कमाना है। बहुत सी रियासतें भी तो प्रॉफिट कमाती हैं, रियासतें भी तो अपने नेशनल ट्रस्ट को परसू करती हैं। सो मुझे लगता है कि इससे हमें एक स्टेप अहेड जाना चाहिए। वो ये है कि बी दैट स्टेट एक्टर, बी दैट नॉन स्टेट एक्टर, ये जो टेक्नोलॉजीज हैं इनके लिए एक मैकेनिज्म होना चाहिए, एक रिजीम होनी चाहिए, एक इंस्टीट्यूशन होना चाहिए। अब जो एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी, और कुछ नए इंस्टीट्यूशंस भी हमें बनाने होंगे, सो दैट रूल्स ऑफ द गेम सेट किए जाएं। इंसान बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इंसानी जिंदगियां बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और उसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, कास्ट, क्रीड, रेस, कलर, स्ट्रेटा, जेंडर। ये इंसानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत जरूरी है कि चाहे रियासत है, चाहे गैर रियासती इदारे हैं, ये तमाम को चेक एंड बैलेंस इनके ऊपर होना चाहिए, इन तमाम को एक कंट्रोल में होना चाहिए, विद इन लिमिट्स होना चाहिए। और वो कैसे होगा? जब कोई इंटरनेशनल मैकेनिज्म होगा। सो मैं समझता हूं कि एक इंटरनेशनल मैकेनिज्म, एक रिजीम, एक इंटरनेशनल रिजीम बनाने की जरूरत है, जिसमें ये जो टेक्नोलॉजीज हैं इनके ऊपर एक कड़ी नजर रखी जाए, और जहां से टेक्नोलॉजी से इंसानों को फायदा मिल रहा है, जो एडवांटेजेस हैं उसको बढ़ावा दिया जाए। जहां से इंसानों को, रियासतों को डिसएडवांटेज हो रहा है, या जिसकी वजह से इंसानी जिंदगियों को खतरात लाक हो सकते हैं जिन टेक्नोलॉजीज की वजह से, चाहे वो इंडिविजुअल लेवल पे हो, चाहे वो सोसाइटल लेवल पे हो, चाहे वो स्टेट लेवल पे हो, चाहे वो रीजनल लेवल पे हो, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे हो, तो उन तमाम खतरात को मिटिगेट करने की जरूरत है और तमाम दुनिया को इकट्ठा होना होगा। अगर ये ताकतें, चाहे स्टेट एक्टर हैं, चाहे नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, चाहे नॉन स्टेट एक्टर्स में चाहे वो सिविल सोसाइटी है, चाहे वो ये टेक कंपनीज हैं, जब तक सब जुड़ के नहीं बैठेंगे, जब तक सब इकट्ठे नहीं होंगे, तब तक फ्यूचर के खतरात को हम टैकल नहीं कर सकते। सो जदीदियत बहुत ज्यादा जरूरी है, जदीदियत के साथ हम सबको जाना होगा। चेंज इज कांस्टेंट, मॉडर्नाइजेशन इज द फिनोमिनन जिसके साथ आगे हमें सबको आगे बढ़ना होगा, लेकिन साथ में हमें ख्याल रखना है कि इस दौड़ में कहीं ये ना हो जाए कि इंसान हार जाए, और इंसान हार जाए ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम तमाम इंसानों को इकट्ठा होके इंसानियत को जितवाना है, ह्यूमन राइट्स को जितवाना है, ह्यूमैनिटी को जितवाना है, क्योंकि इस दुनिया की खूबसूरती इंसानों से है। सो वी ऑल नीड टू प्ले आवर पार्ट टू मेक दिस वर्ल्ड अ बेटर प्लेस फॉर लिविंग, एंड आई बिलीव यस वी कैन। थैंक यू। जिस तरह मैंने स्टार्ट में जिक्र किया था कि यू आर एन अमेजिंग एडवोकेट ऑफ ह्यूमन राइट्स, यू डोंट से इट, यू डेमोन्स्ट्रेट इट, यू डू इट, एंड इट इज वन ऑफ योर सुपर पावर्स। थैंक यू फॉर योर टाइम फॉर द अरीबा शो। वी विल सी यू अगेन इंशाल्लाह। थैंक यू सर। डॉक्टर सईदुज़्ज़मान हमें ज्वाइन किया था, एंड आई एम वेरी इस्टीम्ड दैट उन्होंने द अरीबा शो को टाइम दिया। थैंक यू यू गाइज फॉर वॉचिंग मी टिल दिस वेरी एंड। आई विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।